अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पूरे पाकिस्तान में कैदी नंबर 804 की दफ़ा नाफिज रही। आप वीडियो में मुख्तलिफ मनाजिर देख सकते हैं जो ये बताते हैं कि कौम डरने को तैयार नहीं है, खौफ का शिकार होके घर बैठने को तैयार नहीं है, इस निज़ाम को कबूल करने को तैयार नहीं है। फैसलाबाद के मनाजिर आप देख सकते हैं, कौम को डराने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। कलेजा चबाने वाली खातून पंजाब में मुसल्लत है, लेकिन लोग फिर भी निकल रहे हैं। रावलपिंडी की तरफ सिमाबिया ताहिर और दीगर लीडरान की रैलियां गई हैं जिनकी तादाद बहुत बड़ी थी। लोग कहीं से भी घबरा नहीं रहे, लोगों ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। आप वीडियोस में सिमाबिया ताहिर को देख सकती हैं जिन्होंने बड़ी हिम्मत दिखाई। जिस वक्त पुलिस निहत्थे लोगों को पकड़ना शुरू हो गई, गिरफ्तार करना शुरू हो गई, आप वीडियो में देख सकते हैं कि सिमाबिया ताहिर वहां पहुंचती हैं और वो किस तरह से लोगों को इन गुंडों की हिरासत से, क्योंकि अभी वर्दी में ये गुंडे हैं बेसिकली जो पाकिस्तान पर काबिज हो चुके हैं, इनको इनकी गाड़ी से निकालती हैं। अगर खवातीन में ये हिम्मत आ गई है कि वो पुलिस के साथ जाके आंखों में आंखें डाल के अपने नाजायज कैदियों को छुड़वा रही है, तो सोचें ये कौम कहां पहुंच चुकी है, जज्बा कहां है। और इसीलिए ये डरे हुए हैं। ये हमारी कौम के बच्चे हैं जिन पर पुलिस ने दावा बोला है। बच्चे गाड़ी में सहमे हुए नजर आ रहे हैं और उस पर आप देखें ये पुलिस डंडे बरसा रही है, उनकी गाड़ी पर रोक के खड़े हुए हैं और बच्चे सहमे हुए हैं। अब बच्चों ने कौन सी दहशत गर्दी करनी है, लेकिन इस टाइम पंजाब पुलिस इसराइल की पुलिस बनी है। यहाँ नून लीग और उनके हैंडलर्स नेतन्याहू के भी बड़े बड़े हुए हैं। बच्चों पर भी जुल्म से बाज नहीं आ रहे। एक ऐसी पार्टी जिसमें औरतें और बच्चे बाहर आते हैं, एहतजाज करते हैं, जलसे करते हैं, दो चार नारे लगाते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद के, कायदे आजम की बात होती है, इलामा इकबाल की बात होती है, ये उनको दहशतगर्द करार दे रहे हैं। फिर एक गिरफ्तारी आप देख सकते हैं, इमरान खान के कजन को गिरफ्तार किया गया, फिर सलमान अकरम राजा को गिरफ्तार किया गया, एडवोकेट लतीफ खोसा को भी गिरफ्तार किया गया। तो लोगों को उठाया जा रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है। फिर लाहौर की सूरत हाल देखें, आपने देखना है कि किस तरह पुलिस एक गाड़ी के गिर्द चिपकी हुई है और लोगों को मारने की कोशिश कर रही है, डंडे मार रहे हैं, और बिलाखिर वो गाड़ी वाला गाड़ी भगाने में कामयाब हो गया। आखिर वजह क्या है? निजाम आपकी ताकत से डरता है। क्या आज करोड़ों में लोग निकल आए हैं? बिल्कुल नहीं। कहीं चंद सौ थे, कहीं चंद हजार। लेकिन ये आपको डराते इसलिए है कि इनको ये खौफ पड़ा हुआ है कि जिस दिन आपका सबका खौफ दूर हो गया, सब ने खौफ के बुत तोड़ दिए, तो यहाँ लाखों करोड़ों में लोग सड़कों पर नजर आएंगे। और ये जो निजाम बनाया हुआ है, ये जो जरदारी सिस्टम है, ये जो शरीफों का सिस्टम है, ये जो हैंडलर्स का सिस्टम है, ये तबाह बर्बाद हो जाएगा अगर आप लाखों करोड़ों में बाहर निकल आते हैं। अभी हर शहर में कहीं चंद सौ आते हैं, कहीं चंद हजार निकलते हैं, कहीं गलियों में आते हैं, कहीं मैदानों में निकलते हैं, कहीं सड़कों पर आते हैं। लेकिन जब आप एक कौम की तरह सारे इकट्ठे निकलेंगे तो ये आपको कंट्रोल नहीं कर सकते। पाकिस्तान के पास इतनी फोर्सेस नहीं है कि पाकिस्तान की सारी आवाम को कंट्रोल किया जा सके। और अब तो इलेक्शन के नताइज से ये बात साबित हो चुकी है कि तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान की 70 से 80% आबादी ने वोट दिया है। पंजाब में तहरीक इंसाफ की 70 से 80% सीटें हैं जो वो जीते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 90% से ज्यादा सीटें जीते हैं। तो इसका मतलब है कि पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ा है। सिंध में तहरीक इंसाफ की कम से कम 40 सूबाई असम्बली की और कम से कम 20 से 25 कौमी असम्बली की सीटों पर डाका मारा गया है। पंजाब में इससे बड़ा डाका मारा गया, खैबर पख्तूनख्वा में भी डाका मारा गया है, फिर उनकी मखसूस नशिस्तों पर भी डाका मारा गया। तो तहरीक इंसाफ के सपोर्टर अब तो साबित हो गया ना। अब तो ये एक फैक्ट है, ये कोई थ्योरी नहीं है, अब ये फैक्ट बन चुका है, तजर्बा हो चुका है, इलेक्शन हो चुके हैं, हम साबित कर चुके हैं इस चीज को। तजर्बे से इस नेशन ने साबित कर दिया कि वो किसकी साइड पे खड़ी है। इनको खौफ इसी चीज का है कि जितने लोगों ने वोट दिया है, अगर हर हल्के से उतने बाहर निकल आए तो क्या होगा। अगर किसी हल्के में 1 लाख ने वोट दिया है, कहीं पे 30,000 ने दिया है, अगर उसका 30% भी बाहर निकल आया, खाली रावलपिंडी डिवीजन में आप 5-10 लाख का मजमा इकट्ठा कर सकते हैं सिर्फ रावलपिंडी डिवीजन में। लाहौर देख लें, कराची देख लें, बात कहां जाती है। इसलिए ये खौफ का शिकार है। ये पूरा निजाम जो इन्होंने जालसाजी की बुनियाद पे सेट किया है, ये निजाम चल नहीं सकता अगर आप लोग इसी तरह डटे रहेंगे। देखें, हो सकता है कि इमरान खान के जेल में होने के बाद कुछ घुस बैठिए तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए हों, ये भी मुमकिन है कि कुछ लोग कॉम्प्रोमाइज भी कर गए हों, मैं वीडियो में बता भी चुका हूं। लेकिन
آپ کی جنگ ایک نظریے پر انحصار کرتی ہے، وہ لوگوں پر انحصار نہیں کرتی. آپ کی جنگ، آپ کی جدوجہد یہ ہے کہ ہمیں اپنا حق لینا ہے اور وہ ہم لے کر رہیں گے، اور اس کے لیے پوری قوم باہر نکلی ہوئی ہے. اور جو خوف پھیلانا چاہتے ہیں وہ تھر تھر کانپتے ہیں. آپ کو عمران خان کا ایک پرانا کلپ یاد ہوگا جس میں عمران خان نے کہا تھا کہ اگر 20,000 صرف 20,000 لوگ باہر نکل آئے تو ان کی پتلونیں گیلی ہو جاتی. عمران خان کو کیونکہ اندازہ تھا کہ ان کو لمبے عرصے تک جیل میں رکھیں گے، یہ عمران خان کو پتا تھا. وہ ان کی اصلیت کو جانتے ہیں، ان کی حیثیت کو جانتے ہیں، ان کو پتا تھا کہ ان کی وقت کیا ہے. تو کیونکہ وہ جانتے تھے اس لیے عمران خان نے یہ پیغام بار بار قوم کو دیا جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں. یہ ذرا سنیں. تو وہی آپ سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے، اپیل ہے کہ آپ نے گھروں میں چپ کر کے نہیں بیٹھنا. میں جدوجہد کر رہا ہوں اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا، وہ اپنی قوم کے لیے کر رہا ہوں، آپ کے لیے کر رہا ہوں، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہا ہوں. جی، یہ آپ نے سنا عمران خان کا میسج. بار بار کیوں عمران خان کہتے رہے ہیں؟ آپ نے یہی بات عمران خان کی ویڈیوز میں، میسیجز میں بار بار سنی ہوگی، کیونکہ عمران خان جانتے تھے کہ یہ مجھے گرفتار کریں گے، یہ مجھے جیل میں ڈالیں گے، پھر لمبے عرصے تک ہو سکتا ہے 6 مہینے، سال، 2-3 سال مجھے یہ جیل میں رکھیں. اگر میری قوم ایک میسج اپنے ذہن میں بٹھا لے گی تو کھڑی رہے گی. اگر یہ میسج نہیں دیا تو قوم تو پہلے کی طرح اپنی زندگی میں چلی جائے گی اور سو جائے گی. تو عمران خان آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ آپ کا کوئی مستقبل نہیں ہے، آپ نے گھروں میں نہیں بیٹھنا. یہ سارا راؤنڈ اینڈ راؤنڈ ہے کہ آپ کو آپ کا حق تب ملے گا جب طاقتور کو آپ مجبور کر دیں گے. ظاہر ہے آپ نے کوئی جنگ تو نہیں لڑنی کسی کے ساتھ، آپ نے بار بار آ کر اپنی طاقت دکھانی ہے اپنے نمبر سے کہ آپ کے نمبرز کتنے ہیں. آپ کی اسٹرینتھ اس میں ہے کہ ٹوٹل بندے کتنے باہر آتے ہیں ہر بار جب کال دی جاتی ہے. وہ آپ کے نمبر سے ڈرتے ہیں. کیا آپ کو پتا ہے کہ سب سے زیادہ زور اسی چیز پر دیا گیا پچھلے 2 سالوں میں؟ جنرل باجوہ عمران خان کو بار بار کہتے تھے کہ اچھے بچے بن جاؤ، اسمبلی میں آ جاؤ، یہ احتجاج نہ کرو، جلسے جلوس نہ کرو، لوگوں کو باہر نہ نکالو، تو ٹھیک ہے تمہاری بات ہم مان لیں گے، تمہیں حکومت بھی دے دیں گے، لیکن کنٹرول انہی کا رہے گا، بس تم نے سامنے آ جانا ہے. یہ بات تب بھی بار بار ہوئی اور یہ بات اب بھی بار بار ہو رہی ہے کہ اگر ہماری باتیں مان لو، احتجاج کرنا چھوڑ دو تو تمہارے کیسز میں نرمی کر دیں گے، بنی گالا تمہیں شفٹ کر دیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن عمران خان یہ باتیں نہیں مان رہے کیونکہ ان کو اعتماد ہے کہ میں نے اتنا کام کر دیا ہے، اس قوم کی اتنی زیادہ ٹریننگ کر دی ہے کہ یہ قوم اب گھروں میں نہیں بیٹھے گی. ناظرین اکرام، ایک تصویر سوشل میڈیا پر چل رہی ہے جو اس سچویشن کو بڑا زبردست بیان کرتی ہے، اور میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ اس وقت اس تصویر کے مطابق ہم کہاں کھڑے ہیں. یہ آپ نے غور سے دیکھنی ہے تصویر. سب سے اوپر یہاں سے شروعات کرتے ہیں کہ ہنٹر لے کے ایک صاحب کھڑے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ سب جھک جاؤ میرے سامنے. تو سب جھک جاتے ہیں سوائے ایک بندے کے. وہ اسے ڈرانے کی کوشش کرتا ہے لیکن وہ ڈرتا نہیں ہے. سیکنڈ والے میں وہ کھڑا رہتا ہے تو کچھ لوگ مزید کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ہم تمہیں سجدہ نہیں کریں گے. یہ جب کچھ لوگ مزید کھڑے ہو جاتے ہیں یہ تھرڈ سٹیج ہے. تو ناظرین اکرام، ہم یہاں پہنچ چکے ہیں، کچھ سرپرے کھڑے ہو چکے ہیں، پوری قوم نے اب کھڑے ہونا ہے. تو چوتھی سٹیج آ جائے کہ جب آپ کھڑے ہوں گے تو یہ طاقتور جس نے ہاتھ میں کوڑا پکڑا ہوا ہے، ہنٹر پکڑا ہوا ہے، یہ آپ کے سامنے جھک جائیں گے. اور یہ کام آپ نے کرنا ہے، ان کو گھٹنوں پہ لانا ہے آپ نے. اور اس کا صرف ایک طریقہ ہے کہ عوام مسلسل یہ جدوجہد جاری رکھے. اس میں تکلیفیں آئیں گی، مشکلات آئیں گی. دیکھیں سلمان اکرم راجہ جیسے لیجنڈ بندے کو کیا ضرورت ہے کہ وہ دوسری بار آج گرفتار ہو گیا، کیونکہ اس بندے کو ایک بات سمجھ آ گئی ہے کہ آپ خاموش نہیں رہ سکتے. جو ظلم کا نظام چل رہا ہے، یہ نظام پاکستان کو تباہ کر رہا ہے اور ہم خاموش نہیں بیٹھ سکتے. سب سے بڑی بات ہے کہ عمران خان کو کیا مصیبت پڑی ہے اس عمر میں یہ کام کرنے کی. اگر یہ لوگ کر رہے ہیں جن کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہے، شہرت کی کمی نہیں ہے، جن کو ضرورت نہیں ہے، جن کو اس نظام نے کوئی تکلیف نہیں پہنچائی، وہ اس نظام میں عیاشی سے رہ سکتے ہیں. عمران خان تو اسی نظام میں بھی قوم کا سب سے بڑا ہیرو بنا ہے، ایک ایسا آئیکن بنا ہے کہ دنیا میں بہت کم جس کی مثال ملتی ہے. تو اس بندے کو تو ذاتی طور پر کوئی ایشو نہیں تھا، اصل ایشو قوم کا ہے. اور
قوم کی تکلیف جو ہے وہ محسوس کرواتی ہے ایک ہیرو کو, اور وہ ہیرو آگے کھڑا ہوتا ہے, اور اس ہیرو نے جب سب کے سامنے یہ سب کچھ ایکسپلین کیا ہے اور یہ شعور دیا ہے, تو آج وہ قوم بھی کھڑی ہو گئی ہے. اور یقین مانیں یہ شعور کا جن جو اس وقت باہر نکل آیا ہے, اب یہ دوبارہ بوتل میں کبھی نہیں جائے گا, اور اب پاکستان یقینی طور پر آزادی کی طرف ہی جائے گا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.